میلادی کسوٹی کی طرف بڑھیں. ٹھیک. آج میلادی کسوٹی کے لیے جو شخصیت ہے، آئیے پہلے ہم ان کو مدنی چینل کی اسکرین پر دیکھتے ہیں. یا مصباح میں ہوں خاک. تیاری کریں جب تک میں آپ کو ایک معجزہ سنا دوں. معجزہ مصطفیٰ مرحبا مرحبا. انگلیوں سے پانی جاری ہو گیا. ذوالقعدہ سن 6 ہجری میں حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم 1400 صحابہ یعنی 1400 صحابہ کرام علیہم الرضوان کے ساتھ عمرے کا احرام باندھ کر مکہ شریف کے لیے روانہ ہوئے. کفار قریش نے اپنے تمام دوستوں کو جمع کر کے ایک فوج تیار کر لی اور مسلمانوں کا راستہ روکنے کے لیے مکہ پاک سے باہر نکل کر بیٹھ گئے. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مقام حدیبیہ پہنچ کر صحابہ کرام کے ساتھ وہاں رک گئے. یہاں پانی کی بہت کمی تھی. ایک ہی کنواں تھا، وہ چند گھنٹوں ہی میں خشک ہو گیا، ڈرائی ہو گیا. جب صحابہ کرام علیہ رضوان بہت پیاسے ہوئے تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک بڑے پیالے میں، ایک بڑے باؤل میں اپنا مبارک ہاتھ ڈال دیا اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پیاری انگلیوں سے پانی کے چشمے یعنی اسپرنگز جاری ہو گئے. پھر یہ پانی آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس کنویں میں ڈالا جس میں پانی نہیں تھا. پھر اس کنویں میں اپنے وضو کا استعمال شدہ پانی اور اپنا ایک تیر ڈال دیا تو کنویں میں اس قدر پانی ہو گیا، انف پانی ہو گیا کہ سب صحابہ کرام اور ان کے تمام جانور اس کنویں سے کئی دنوں تک پانی حاصل کرتے رہے. اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کا فرمان آسان الفاظ میں، سب پانیوں میں سب سے افضل پانی وہ ہے کہ جو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی انگلیوں سے نکلا. اس واقعے سے معلوم ہوا کہ اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بہت طاقت دی کہ آپ جو چاہیں کر سکتے ہیں. مزید یہ کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اپنی امت پر بہت مہربان ہیں. یہ بھی پتہ چلا کہ جس چیز کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے نسبت یعنی تعلق ہو جائے وہ بہت برکت والی ہو جاتی ہے. نماز کی پابندی کرتے اور کرواتے رہیے. مدنی چینل دیکھتے رہیے. انگلیاں ہیں فیس پر، پڑھیے. انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر. انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر. پنجاب رحمت کی ہے جاری ندیاں. پنجاب رحمت کی ہے جاری معجزہ مصطفیٰ صلی اللہ. مرحبا.
खजूर का दरख्त खुद आ गया। हजरत सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा का बयान है कि एक आराबी यानी गांव का रहने वाला बेदुइन हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ और उसने अर्ज की कि मुझे ये कैसे यकीन हो कि आप अल्लाह के नबी हैं। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस खजूर यानी डेट्स के दरख्त यानी डेट्स के ट्री पर जो खोशा यानी बंच लटक रहा है, अगर मैं उसको अपने पास बुलाऊं और वो मेरे पास आ जाए तो क्या तुम मेरे नबी होने पर ईमान लाओगे? उसने अर्ज किया, हाँ बेशक मैं आपको खुदा का रसूल मान लूंगा। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खजूर के उस खोशे यानी बंच ऑफ डेट्स को बुलाया तो वो फौरन ही चलकर दरख्त यानी ट्री से उतरा और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास आ गया। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि तू हुक्म दिया तो वो वापस जाकर दरख्त में ट्री में अपनी जगह पर लग गया। ये मोजिज़ा देखकर वो बिदुइन यानी आराबी फौरन ही दामन इस्लाम में आ गया यानी मुसलमान हो गया। अच्छा इसका मैंने जो खजूर का दरख्त नहीं, इसको यूं कर ले, खजूर का खोशा खुद चलकर बारगाह रिसालत में हाजिर हो गया। इस वाक़ये से मालूम हुआ कि अल्लाह पाक के नबी का हुक्म दरख्त यानी ट्रीज भी मानते हैं। हमें चाहिए कि हम भी रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हुक्मों पर अमल किया करें। नमाज की पाबंदी करते और करवाते रहिए। मदनी चैनल देखते रहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। ये मियाँ वाली के हमारे आशिकान रसूल माशाल्लाह फैज़ान मदीना में हैं, कुछ दिखा भी रहे थे माशाल्लाह। अच्छा अपनी आमद के ताल्लुक से। जी मियाँ वाली के हमारे आशिकान रसूल माशाल्लाह फैज़ान मदीना में इन्होंने शिरकत की थी। आज ही आए। आज मियाँ वाली कॉलोनी के कुछ खुसूसियत अच्छा मियाँ वाली कॉलोनी कराची के। जी जी माशाल्लाह मरहबा मरहबा जी आया नू, क्या बात है। मियाँ वाली में तो मैं गया हूँ यार, माशाल्लाह बड़ी दीवानगी देखी है वहाँ। सुभान अल्लाह। नहीं माशाल्लाह बाबा अभी भी जाना हुआ था तो बड़ी मोहब्बत जी जी मदनी दौरे में बयान में बहुत काफ़ी इस्लाम में जमा हो गए थे अल्हम्दुलिल्लाह। और इज्तिमा में भी काफ़ी तादाद में आते हैं। नहीं माशाल्लाह बड़े आशिकान रसूल होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। सल्लु